औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक और नई वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में पेश हुआ हूँ। आज का जो मेरा मौजू है, जिन हस्ती के बारे में वीडियो है, वो भी अंबिया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेके जो उनकी जंग हुई फ़िरौन के साथ, जो भी वाक़यात थे, वो सारे मैं आप लोगों को बयान करूँगा, मगर पार्टों की हैसियत से, क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो वाक़यात हैं वो लंबे हैं, तवील हैं। इसलिए जो भी बात हम लोगों ने सुनी है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के, वो कहाँ पैदा हुए थे, दरिया नील में वो मिले थे, और फ़िरौन की जो बीवी थी उन्होंने उनको उठा लिया था और उन्होंने पैदाइश की थी, मगर फ़िरौन ने कत्ल करना चाहा था, लेकिन उन्होंने करने दिया था और वो बड़े हुए थे। खैर अल्लाह ताला ने उनको एक लाठी सौंपी थी, फिर उस लाठी वो अज़दा के भी रूप में आ जाया करती थी लाठी, और वो लाठी भी बन जाया करती थी। अब जो भी बातें हैं, सारी बातें ये हम बचपन में कहानियों से, किस्सों से, बुज़ुर्गों से, किताबों से पढ़ते थे, सुनते थे। अब जो बात है वो सारी तकलीफ की भी बात है, वो सारी मैंने आप लोगों के लिए ढूंढ के, पढ़ के, हर चीज़ करके वो बयान कर रहा हूँ। वीडियो की तरफ आगे चलते हैं। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और कमेंट में ज़रूर अपना ख्यालात का इज़हार करें। शुक्रिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वाक़या। फ़िरौन के दरबार में एक दिन इस बात का जिक्र चढ़ा कि खुदा ताला का वादा हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम से था कि इनकी औलाद में अंबिया और बादशाह होंगे। चुनाचा बनु इसराइल इसके आज तक मुंतज़िर है और इन्हें यकीन है कि मिस्र की सल्तनत फिर इनमें जाएगी। पहले तो इनका ख्याल था कि ये वादा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बाबत था, लेकिन इनकी वफ़ात तक जब ये वादा पूरा नहीं हुआ तो वो अब अकीदा रखते हैं कि खुदा ताला इनमें से एक पैगंबर को भेजेगा जिनके हाथों इन्हें सल्तनत ही मिलेगी और इनकी कौमी और मजहबी तरक्की होगी। ये बातें करके फ़िरौनियों ने मजलिस से मुशावरत कायम की कि अब क्या किया जाए जिससे आइंदा के इस खतरे से महफूज रह सकें। आखिर इस जलसे में ये करारदाद मंजूर हुई कि पुलिस का एक महकमा कायम किया जाए जो शहर का गश्त लगाता रहे और बनी इसराइल में जो नाजीना औलाद हो इसे इसी वक्त सरकार में पेश किया जाए और ज़िबा कर दिया जाए। लेकिन जब एक मुद्दत गुजर गई तो इन्हें ख्याल पैदा हुआ कि इसी तरह तो बनी इसराइल बिल्कुल फना हो जाएगी और जो जलील खदमतें इससे ली जाती हैं, जो बेगारें इससे वसूल हो रही हैं, सब मौकूफ हो जाएंगी। इसलिए सबका तजवीज़ हुआ कि एक साल इनके बच्चों को छोड़ दिया जाए और एक साल इनके लड़के कत्ल कर दिए जाए। इसी तरह मौजूदा बनी इसराइलियों की तादाद भी ना बढ़ेगी और ना इतनी कम हो जाएगी कि हमें अपनी खिदमत गुजारी के लिए भी ना मिल सके। बात मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बता दी थी कि फ़िरौन जो है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करना चाह रहा था, क्योंकि उसको डर था कि सल्तनत में कोई एक ऐसा बादशाह पैदा होगा जो मिस्र की सल्तनत का हाकिम होगा और वो अपनी बादशाहत जमाएगा। इसी डर की वजह से फ़िरौन ने जो है वो बच्चों को कत्ल करवाना शुरू कर दिया था, मगर उसको ये भी डर था कि वो अपनी जो उसकी ऐशो आराम थी, जो उसकी अय्याशियाँ थी, जो हवसियाएँ थी उसके लिए भी उसको लड़के दरकार थे, बच्चे दरकार थे। आगे चलते हैं। जितने बुढ़े 2 साल में मरेंगे इतने बच्चे 1 साल में पैदा हो जाएंगे। जिस साल कत्ल मौकूफ था इस साल तो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम पैदा हुए और जिस साल कत्ल आम बच्चों का जारी था इस बरस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दौलत हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा की इस वक्त की घबराहट और परेशानी का क्या पूछना बेअंदाजा थी। एक फितना तो ये था, चुनाचा ये खतरा इस वक्त खफा हो गया जब तक खुदा ताला की वही इनके पास आई कि डर खौफ ना कर, हम इसे तेरी तरफ फिर लौटाएंगे और इसे अपना रसूल बनाएंगे। चुनाचा हाकिम खुदा ताला आपने अपने बच्चे को संदूक में बंद करके दरिया में बहा दिया। जब संदूक नजरों से ओझल हो गया तो शैतान ने दिल में वसवसे डालने शुरू किए कि अफसोस, इससे तो यही बेहतर था कि मेरे सामने ही इसे ज़िबा कर दिया जाता। अब शैतान कहाँ से आ गया? जो वाक़या मैंने आपको लोगों को अपनी पिछली वीडियो में बताया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जब तकलीफ की गई तो शैतान को अल्लाह ताला ने जन्नत से निकाल बाहर भेजा था और शैतान ने दावा किया था कि क़यामत तक मैं तेरे बंदों को बहकाऊंगा। अब जाहिर बात है हम लोगों ने पढ़ा था, आप लोगों ने भी पढ़ा होगा कि संदूक में बच्चे को रख के और उन्होंने दरिया में बहा दिया था। वो दरिया का पानी लहरों के साथ तैरता तैरता वो संदूक फ़िरौन की बीवी के पास जाके रुक गया, जहाँ पे वो अपना स्नान कर रही थी, अपना नहाना कर रही थी या बैठी हुई थी। अभी आगे चलते हैं वीडियो में। तो मैं इसे खुद ही
دفناتی تو صحیح، لیکن اب تو میں نے آپ اسے مچھلیوں کا شکار بنایا. یہ صندوق یوں ہی بہتا ہوا خاص فرونی گھاٹ سے جا گیا. محل کی لونڈیاں موجود تھیں. انہوں نے اس صندوق کو اٹھا لیا اور ارادہ کیا کہ کھول کر دیکھیں، لیکن پھر ڈر گئی کہ ایسا نہ ہو کوئی چوری پڑے. یوں ہی مخفل صندوق ملکہ فرعون کے پاس پہنچا دیا. وہ بادشاہ بیگم کے سامنے کھولا گیا تو اس میں سے چاند جیسی صورت کا ایک چھوٹا سا معصوم بچہ نکلا، جسے دیکھتے ہی فرعون کی بیوی صاحبہ کا دل محبت کے جوش سے اچھلنے لگا. ادھر موسیٰ کی حالت غیر ہو گئی، سوائے اپنے اس پیارے بچے کا خیال کے دل میں اور کوئی تصور ہی نہ تھا. ادھر ان قصائیوں کو جو حکومت کی طرف سے بچوں کے قتل کے محکمے کے ملازم سے معلوم ہوا تو وہ اپنی چھریاں تیز کیے ہوئے بوڑھے اور مالکہ سے تقاضا کیا کہ بچہ انہیں سونپ دے تاکہ وہ اسے ذبح کر ڈالے. آخر ملکہ نے جواب دیا کہ ٹھہرو، میں خود بادشاہ سے ملتی ہوں اور اس بچے کو طلب کرتی ہوں. اگر وہ مجھے دے دیں تو خیر، ورنہ تمہیں اختیار ہے. چنانچہ آپ آئیں اور بادشاہ سے کہا کہ یہ بچہ تو میری اور آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ثابت ہوگا. اس خبیث نے کہا بس تم ہی اس سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی رکھو، میری ٹھنڈک وہ کیوں ہونے لگا؟ مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا الگ بیان فرماتے ہیں کہ اگر وہ بھی کہہ دیتا کہ ہاں بے شک وہ میری آنکھوں کی بھی ٹھنڈک ہے تو خدا تعالیٰ اسے بھی ضرور راہ راست دکھا دیتا، جیسا کہ اس کی بیوی صاحبہ مشرف با ہدایت ہوئی، لیکن اس نے خود اس سے محروم رہنا چاہا. خدا تعالیٰ نے بھی اسے محروم کر دیا. الغرض فرعون کو جوں توں کر کے راضی رضامند کر کے اس بچے کے پالنے کی اجازت لے کر آپ آئے. اب محل کی جتنی گائیاں تھیں سب کو جمع کیا، ایک ایک کی گود میں بچہ دیا گیا، لیکن خدا تعالیٰ نے سب کا دودھ آپ پر حرام کر دیا. آپ نے کسی کا دودھ منہ میں لیا ہی نہیں. اس سے ملکہ گھبرائی کہ یہ تو بہت ہی برا ہوا، یہ پیارا بچہ یوں ہی ہلاک ہو جائے گا. آخر سوچ کر حکم دیا کہ انہیں باہر لے جاؤ، ادھر ادھر تلاش کرو، اور اگر کسی کا دودھ یہ معصوم قبول کرے تو اسے بے منت سونپ دو. باہر بازاروں میں میلہ سا لگ گیا. ہر شخص اس سعادت سے مالا مال ہونا چاہتا تھا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کسی کا دودھ نہ دیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی ماں کے گود میں حوالہ کرنا. آپ کی والدہ نے اپنی بڑی صاحبزادی آپ کی بہن کو باہر بھیج رکھا تھا کہ وہ دیکھیں کیا ہوتا ہے. وہ اس مجمع میں موجود تھی اور تمام واقعات دیکھ سن رہی تھی. جب یہ لوگ عاجز آ گئے تو آپ نے فرمایا اگر تم کہو تو میں ایک گھرانہ ایسا بتلاؤں جو اس کی میزبانی کرے اور وہ بھی اس کا خیر خواہ. یا کہنا تھا کہ لوگوں کا شک ہوا کہ ضرور یہ لڑکی اس بچے کو جانتی ہے اور اس کے گھر کو بھی پہنچاتی ہے اور پہچانتی بھی ہے. لیکن خدا تعالیٰ نے لڑکی کو سمجھ دے دی اور اس نے جھٹ سے کہا کہ بھلا تم اتنا نہیں سمجھتے کون بد نصیب ایسا ہوگا جو اس بچے کی خیر خواہی یا پرورش میں کمی کرے. جو بچہ ہماری ملکہ کا پیارا ہو، کون نہ چاہے گا کہ یہ ہمارے ہاں پلے تاکہ انعام و اکرام سے اس کا گھر بھر جائے. یہ سن کر سب کی سمجھ میں آ گیا. اسے چھوڑ دیا اور کہا بتا تو کون سی دایا اس کے لیے تجویز کرتی ہے. اس نے کہا میں ابھی لائی. دوڑی ہوئی گئی اور والدہ کو یہ خوشخبری سنائی. والدہ صاحبہ بامشوق امید آئی، اپنے پیارے بچے کو گود میں لیا، اپنا دودھ منہ میں دیا. بچے نے پیٹ بھر کر دیا. اسی وقت شاہی مرحمت میں یہ خوشخبری پہنچائی گئی. ملکہ کا حکم ہوا کہ فوراً اس دایا کو اور بچے کو میرے پاس لاؤ. جب ماں بیٹا پہنچے تو اپنے سامنے دودھ پلوایا اور یہ دیکھ کر کہ بچہ اچھی طرح دودھ پیتا ہے بہت ہی خوش ہوئی اور فرمانے لگی کہ دائی اماں مجھے اس بچے سے وہ محبت ہے جو دنیا کی کسی اور چیز سے نہیں. تم یہی محل میں رہو اور اس بچے کی پرورش کرو. لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ صاحبہ سامنے خدا تعالیٰ کا وعدہ تھا، انہیں یقین کامل تھا. اس لیے آپ ضرار کی اور فرمایا کہ یہ تو ناممکن ہے کہ میں اپنے گھر کو اور اپنے بچوں کو چھوڑ کر جا رہا ہوں. اگر آپ چاہتی ہیں تو یہ بچہ میرے سپرد کر دیں، میں اسے اپنے گھر لے جاتی ہوں. ان کی پرورش میں کوئی کوتاہی نہ کروں گی. ملکہ صاحبہ نے مجبور اس بات کو بھی مان لیا اور آپ اس سے خوشی خوشی اپنے بچے کو لیے ہوئے گھر آ گئی. اس بچے کی وجہ سے اس محلے کے بنی اسرائیل بھی فرعونی ملازمت سے رہائی پا گئے. یہ واقعہ تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے لے کے ان کے ماں کے حوالے کرنے کا. اب آگے انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ لوگوں کو آگے مزید واقعہ بیان کرتا رہوں گا اور بتاتا رہوں گا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اور ان کی تعلیم و تربیت کے بارے میں، ان کی فرعون سے جو جنگ ہوئی تھی اس کے بارے میں. وہ سب ہم دیکھیں گے سنیں گے آگے انشاءاللہ تعالیٰ. اجازت دیجیے مجھے. اللہ حافظ.